बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हारिस में आपको शो में खुशामदीद कहता हूँ। आज 28 जनवरी है और दिन है जुमे का। फिर पाकिस्तान के अखबार द न्यूज़ में खबर छपी द फॉरेन फंडिंग केस, जो फॉरेन फंडिंग केस है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, उस हवाले से द हॉस्पिटल डोनर्स अनअवेयर द डोनेशन साइफन्ड ऑफ टू द पीटीआई, कि जो फंड था जो दिया गया वो पीटीआई फंड में शामिल कर दिया गया। अच्छा, अब ये हॉस्पिटल डोनर्स कौन से हैं जिन्होंने शौकत खानम को पैसे दिए? फ़खर दुरानी साहब की स्टोरी है और उसमें उन्होंने ये कहा कि द न्यू ट्विस्ट हैज़ अपीयर्ड इन द लिंगरिंग कंट्रोवर्सी ऑफ फंडिंग टू पीटीआई विद द वेरासिटी ऑफ कंट्रीब्यूटर्स लिस्टेड प्रेजेंटेड टू इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। जो लिस्ट जमा करवाई गई इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, उसका हवाला उन्होंने दिया है और फिर ये कहते हैं द पीटीआई प्रेजेंटेड लिस्ट ऑफ इंडिविजुअल्स डोनर्स टू द ईसीपी स्क्रूटनी कमेटी हु कंट्रीब्यूटेड 0.46 मिलियन टू द पार्टी फंड्स। और फिर वो लोग जिन्होंने पार्टी को पैसा दिया उसकी लिस्ट भी जो है वो जमा करवाई गई। अच्छा, अब इन्होंने क्या किया कि however at least 35% of those who contributed told the news, जिन 35% लोगों का वो जिक्र कर रहे हैं कि उन्होंने जिन लोगों ने पैसा कंट्रीब्यूट किया था उन्होंने इस अखबार को बताया that they did not donate to the PTI and their donations were meant for the शौकत खानम हॉस्पिटल। अच्छा, अब वो ये कहते हैं कि उन्होंने पैसा पीटीआई को नहीं दिया था बल्कि उनके जो पैसा था वो शौकत खानम को था और ओनली 27% सेड द डोनेशंस वर फॉर द पीटीआई पार्टी फंड। उसमें से 27% ऐसे लोग थे जिन्होंने कहा कि उनका पैसा जो है वो सिर्फ और सिर्फ पीटीआई के लिए था। फिर वो ये भी लिखते हैं कि द न्यूज़ ट्रेस द डोनर्स हुज नेम्स वर मेंशन्ड इन द पार्टी। फिर इन्होंने क्या किया कि इस अखबार ने उन लोगों तक रसाई हासिल की और फिर उनसे जाके पूछा कि जनाब आप बताएं कि आपने किसको पैसे दिए और क्यों दिए। वो सवाल किया गया। सैंपल डेटा, अब आपने कोई रिसर्च करनी हो तो व्यूअर्स क्या होता है कि आप कुछ लोगों को उस लिस्ट में से सेलेक्ट करते हैं और फिर उनके पास चले जाते हैं। ऐसा ही काम इस अखबार ने किया। 80 डोनर्स हैं जिनको इस लिस्ट में शामिल किया गया। न्यूज़ कॉन्टेक्टेड 40 इंडिविजुअल, 40 लोगों से रब्ता किया गया जिन्होंने $1000 से ज़्यादा पैसा दिया और अबव एंड 40 इंडिविजुअल्स कॉन्ट्रीब्यूटेड 500 अबव, और फिर वो लोग जिन्होंने $500 से ज़्यादा दिया। अच्छा, फिर उसमें उन्होंने तरतीब बताई है कि 29 लोगों ने जो है रिस्पॉन्स 34.4 एंड सेड डोनेटेड टू शौकत खानम। फिर उन्होंने उसकी तरतीब बता दी कि किसने कितना पैसा दिया और किसको दिया। अब देखिए, ये सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि अगर कहीं पर किसी किस्म की भी अनॉमलीज पाई जाती हैं, डिस्क्रिपेंसीज हैं, जो फिगर्स दी गई और जो अगर पैसा है, तो ये बड़ी सीधा सा सवाल है। एक चेक के ऊपर नाम लिखा जाता है टू शौकत खानम और पीटीआई फंड, जिसके नाम का चेक काट दिया जाता है, ये पूरी दुनिया का असूल है। वो चेक किसी दूसरे बंदे को नहीं दिया जा सकता और अगर ऐसा हुआ है तो फिर ये कोई मौजज़ा हो गया। इसके अलावा हम कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि जब ये फंड, जब पैसे दिए गए होंगे और जिस शख्स को दिए गए होंगे, जिस इदारे को दिए गए होंगे, ये उसी को पहुंचना है और बैंक किसी भी सूरत वो पैसा किसी दूसरे बंदे को नहीं दे सकता। अमेरिका में इसकी जो कंप्लाइंस है बहुत ही सख्त है और वो लोग, वो ऑर्गेनाइजेशंस जो इसको मॉनिटर करते हैं, वॉच डॉग्स जो हैं, वो बहुत ही इसकी सख्त कंप्लाइंस करते हैं और सख्त सजाएं हैं इसकी अगर ऐसा हो जाए। अच्छा, इसके ऊपर मेरी कुछ अमेरिका में कुछ लोगों से बात हुई। डॉक्टर नसरुल्लाह खान हमारे साथ मौजूद हैं। आप ट्रेजरर हैं पीटीआई यूएसए एलएलसी के और पाकिस्तान के अंदर एक अखबार में खबर लगी जिसमें कहा गया कि शौकत खानम के नाम पर पैसे लिए गए और उसे फिर पीटीआई ने अपने जो बैंक अकाउंट्स थे और जो फंड था उसमें से शामिल कर लिया। और इसके ऊपर पाकिस्तान के अंदर बहुत बात भी हो रही है। डॉक्टर साहब को मदऊ करने का मकसद ये था कि हम जान सकें कि क्या अखबार ने इनसे राब्ता किया इनका मौकिफ जानने के लिए, और अगर किया तो क्या कहा, और इनका मौकिफ क्या है इस हवाले से, क्योंकि बड़ी जबरदस्त किस्म की खबरें लगाई जा रही हैं पाकिस्तान में, जिसमें मैंने प्रोग्राम के शुरू में भी आपके सामने हकायक रखे। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, ये जो इल्जामात लगाए जा रहे हैं पीटीआई के ऊपर, अमेरिका चैप्टर के ऊपर, कि पैसे शौकत खानम के नाम पर लिए गए और इस पैसे को बाद में पार्टी फंड में शामिल कर लिया गया, सर कितनी सदाकत है इसके अंदर? नहीं, इरफान साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने कॉल पे लिया। ये टोटल झूठ है। मतलब इट इज नॉट इवन प्रैक्टिकली पॉसिबल ही नहीं है। बाकी जो लीगल बातें वो तो बाद की बात है। ये पॉसिबल ही नहीं है कि शौकत खान का कोई फंड भी जो है ना पीटीआई यूएसए में आ जाए। इट्स नॉट पॉसिबल। सर टेक्निकली समझाएं कैसे पॉसिबल नहीं टेक्निकली ये कि जो हमारे फंड रेजर्स थे ना पीटीआई यूएसए एलएलसी के,
वो जिस जगह पे हुए जहाँ पे भी वहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल शौकत खानम का कभी फंड रेजर उस दौरान नहीं हुआ। पहली बात तो ये है। शौकत खानम का अपना सिस्टम है। हम तो लोगों को जानते भी नहीं जो उनके सिस्टम के थ्रू आते हैं। मैंने आज तक कभी उनके मैं शौकत खान का खुद डोनर हूँ बहुत देर से, लेकिन उनका फंड रेज का सिस्टम हमारे से कोई उसका ताल्लुक है ही नहीं। पहली बात तो ये। दूसरी बात ये है कि अगर किसी ने फर्ज कर इस तरह ये कह रहे हैं कि शौकत खानम के चेक थे हमने पीटीआई यूएसए में डाल दिए, वो तो बैंक उसको लेगा ही नहीं कभी भी। उसके ऊपर लिखा हुआ शौकत खानम, हमारा पीटीआई यूएसए, तो वो पीटीआई यूएसए के में बैंक वाला शौकत खानम के चेक कैसे डाल देगा? लेकिन और क्या ये मुमकिन है कि पहले आपके फंड जो है जिस नाम पे वो चेक था वो आया और फिर से बाद में मुंतकिल किया गया? ना ना ना, बिल्कुल नहीं हो सकता, सवाल ही नहीं पैदा होता। नो, क्योंकि अगर शौकत खानम के नाम पे किसी ने चेक लिख दिया, वो शौकत खानम के अकाउंट के अलावा कहीं जा नहीं सकता, क्योंकि बैंक वाला तो नहीं लेगा ना वो चेक। उसको नजर आ रहा होगा जब वो चेक जमा करवाने जाते हैं आप बैंक में, तो बैंक वाले देखते हैं किसके नाम का चेक है। वो इस तरह नहीं जमा कर सकता कि पीटीआई यूएसए वाला बंदा ले जाए और जाके जी कि शौकत खानम के जो चेक हैं वो आप इसमें डाल दें। नहीं सर, और ये तो सर मुमकिन ही नहीं है। जिसके नाम का चेक हो उसी के नाम पे अकाउंट बिल्कुल, उसी के अकाउंट में जाएगा और ट्रांसफर होने तो बात समझ में आती है। लेकिन क्या कहीं आपको लगता है ऐसा हुआ हो कि पैसे शौकत खानम के अकाउंट में गए और बाद में पार्टी में शामिल कर दिए ना, गए? क्या ये तो बहुत बड़ा क्राइम है। इधर पकड़ लेंगे और जान नहीं छूट सकती। ये तो आप सोचे भी ना कोई करेगा और ना ही कर सकता है कोई। ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल, नहीं हो सकता ये, कोई भी नहीं करेगा। सर, ये कुछ पॉइंट्स आपने रेज किए और ये पॉइंट्स क्या थे कि क्योंकि पीटीआई मैं पाकिस्तान। आपको रीजन बताता हूँ। शौकत खानम जो है ना वो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है यूनाइटेड स्टेट्स में, उसको कहते हैं 501c3। उनकी अपनी बहुत स्ट्रिक्ट कंप्लायंसेस हैं। उनका जो हिसाब किताब होता है वो तो काफी डिटेल में जो इनलैंड रेवेन्यू होता है वो करते हैं। उनके चेक्स कहीं नहीं जा सकते सिवाय शौकत खानम के। सवाल ही नहीं पैदा होता। ये बिल्कुल कोई ज़हन से निकाल दे। ये जिसने भी स्टोरी खड़ी है मन गढ़ंत है बेसिकली। अच्छा, मैं कुछ पॉइंट्स आपके सामने रखता हूँ। पीटीआई पाकिस्तान, पीटीआई यूएसए एंड एसकेएम आर थ्री सेपरेट ऑर्गेनाइजेशन। शौकत खान का उन्होंने जिक्र किया। आपके ये कुछ ये पॉइंट्स जो थे वो मिले। The people who were contributing to PTI USA, they were attending fundraising arranged by the PTI USA. अच्छा, जिन्होंने फंड में शिरकत की वो पीटीआई यूएसए की फंड रेजिंग थी और उसमें उन्होंने अटेंड किया। ठीक है सर। इफ चेक्स वर रिटन द नेम ऑफ शौकत खान, इट कैन नॉट गो टू पीटीआई यूएसए अकाउंट। अगर ऐसे अकाउंट चेक जो है वो शौकत खानम के नाम पर लिखा गया तो वो पीटीआई यूएसए के अकाउंट में नहीं जा सकता। इट इज इलीगल, जिससे आपने बताया ना, गैर कानूनी है। पीटीआई ना, पाकिस्तान हैज नो नॉलेज और कंट्रोल ऑन पीटीआई यूएसए फंड रेजिंग एक्टिविटीज। और आपके इल्म में नहीं है पाकिस्तान को भी कि पीटीआई यूएसए ने किस किस्म की फंड रेजिंग की। सर, इसी तरह पीटीआई बिल्कुल। पाकिस्तान को। पीटीए पाकिस्तान का हमारे साथ कोई ताल्लुक नहीं था। वो पाकिस्तान बैठे हैं, हमारा फंड रेजिंग का टोटल सिस्टम यहाँ पे था। ठीक है, फिर आपने ये भी कहा कि जो पीटीआई यूएसए है ट्रांसफर मनी टू पीटीआई पाकिस्तान, फिर आप यहाँ से पैसा पाकिस्तान आपने ट्रांसफर किया ओनली फ्रॉम इंडिविजुअल पाकिस्तानी डोनर। और एंड दैट इज द ओनली इंफॉर्मेशन द पीटीआई पाकिस्तान कंफर्म। यानी पैसा समझाने के लिए आपने फंड रेजिंग की पीटीआई यूएसए ने और ये पैसा पाकिस्तान में पीटीआई पाकिस्तान के अकाउंट में चला गया, ऐसे ही सर? बैंकिंग चैनल्स को भी बगैर बैंक के पैसा नहीं गया एक भी। और ये वो इंडिविजुअल्स का पैसा था जिन्होंने पार्टी को फंड दिया, पार्टी को बिल्कुल इसी तरह से। या 100% यस। अच्छा सर, इसमें फिर आपने एक और भी सर इसके अंदर बात लिखी, द न्यूज शुड बी गिवन लीगल नोटिस। अच्छा, आपने ये कहा है कि दी न्यूज अखबार की सर आप बात करें, सर उनके साथ क्या मामला हुआ? दी न्यूज ने वो छापी है ना आज जो खबर है, जो कि उन्होंने कोई सैंपल निकाला है वहां से फारा की वेबसाइट से जाके पीटीआई यूएसए एनएलसी का। उसमें उन्होंने कहा जी कि हमने ट्रेस किए हैं लोग। आई डोंट नो हाउ दे डिड इट, लेकिन उन्होंने कहा जी कि हमने ना 80 लोग ट्रेस किए थे और उनमें से सिर्फ 29 लोगों ने इनको जवाब दिया है। 29, आप देख लें कितना कम नंबर है वैसे भी। उसमें से ये कह रहे हैं कि 10 बंदों ने कहा कि वो शौकत खानम को फंड दे के आए थे और इन्होंने हमें नहीं पता कि वो पीटीआई यूएसए में चले गए। हालांकि 10 बंदे तो वहां पे इन्होंने मेंशन नहीं किए, इन्होंने 5 बंदों का नाम वहां पे मेंशन किया। और उनमें से ज्यादा लोग तो ये कह रहे हैं कि वी डोंट रिमेम्बर कि हमने चेक किसको लिखा है।
ابھی ہم بندے وہ انشاءاللہ ڈھونڈ کے لے آئیں گے اگر ضرورت پڑے گی تو. ان میں سے خود کہہ رہا ہے بندے کہ ہمیں یاد نہیں کہ کس کو چیک لکھا, کسی کو یاد ہی نہیں انہوں نے 8 سال پہلے کس کو چیک دیا. انہوں نے اس کو پتہ نہیں کیا کوشچنر کیا کیا نہیں کیا, بالکل ون سائیڈڈ سٹوری چھاپ دی ہے. صرف یہ کہ پی ٹی آئی پاکستان کو نہ انہوں نے ملائن کرنا, اور کوئی ان کا ریزن نہیں ہے. کوئی نہ ان کے پاس پروف ہے, نہ ان کے پاس وہ بندے موجود ہیں جو کہ ہمارے ساتھ بات کر لیں, اور نہ ہی انہوں نے کسی بندے کو پی ٹی آئی یو ایس سے جو کہ ٹریئر تھے کیلیفورنیا کے ڈاکٹر رزاق اور یا میں ہوں, انہوں نے بالکل کوئی رابطہ نہیں کیا, نتھنگ. حالانکہ ان کے لیے سب سے آسان تھا, ہمارے سے پہلے جب یہ رپورٹ تیار ہو گئی تھی ہمیں کال کرتے پوچھتے بھی یہ مسئلہ ہے آپ بتائیں, لیکن انہوں نے کوئی ایسی کوشش نہیں سر کی. کس نے یہ اسٹوری چھاپی ہے اور یہ کس کو یہ دی نیوز کے کوئی ہے میرا خیال فخر دورانی ہے شاید ان کا جو بندہ ہے, اس نے چھاپی ہے نیوز میں. امریکہ میں؟ نہیں پاکستان میں. اچھا, پاکستان میں یہ چھپی ہے دی نیوز میں. اور آپ نے اس کی کمپلین کی ہے کسی کو کہ جناب آپ نے ہمارا موقف نہیں لیا؟ کیونکہ یہ لوگ برطانیہ میں تو بڑا سا اسٹرکٹ ہوتا ہے نا کہ آپ دونوں پارٹیز کا موقف لیں, اور اگر کوئی سچ ہے انویسٹیگیشن اگر آپ نے کی ہے تو اس کا بھی باقاعدہ. نہ انہوں نے بالکل ون سائیڈڈ چھاپتی ہے. یہ تو ایکچولی آپ ہی کا وہ نہیں, جو جس طرح وہ ایک ایفیڈیوٹ آیا تھا جی, وہ بھی ون سائیڈ چھاپ دیا تھا انہوں نے. یہ دوسری پارٹی کو نہیں کال کرتے, یہ پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے, کیونکہ ان کی جو انویسٹیگیشن ہے ساری یہ تو ٹوٹل جھوٹ پہ ہے. یہ پتہ نہیں کیوں ان کا نام انہوں نے انویسٹیگیشن اخبار رکھا ہے, تو جھوٹا اخبار ہے. بیسیکلی کیا کرتے ہیں کہ ایک سائڈ کی اپنی مرضی کی لے کے سٹوری, اپنی مرضی کے اس میں سے نتائج نکال کے خود ہی ازوم کر کے اس کو چھاپ دیتے ہیں. ڈاکٹر صاحب کوئی آپ نے یہ بھی اس میں لکھا کہ کوئی لیگل ایکشن آپ لینے جا رہے ہیں اخبار کے حوالے سے, اخبار کے خلاف؟ تو نہیں, میں پاکستان میں کہہ رہا ہوں کہ ان کو بیسیکلی لیگل نوٹس دینا چاہیے اصولی طور پہ, کہ یہ انہوں نے بالکل غلط کام کیا ہے. اس میں دیکھیں شوکت خانم ایک اتنا زبردست قسم کا دارہ ہے, ان کے کہنے سے ویسے اللہ رحم کرے شوکت خانم کو کوئی فرق نہیں پہنچے گا, لیکن یہ کوشش پوری کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے نقصان پہنچایا جائے, اور جو کہ بالکل ٹھیک بات نہیں ہے. یہ ان کو سمجھنا چاہیے کہ بہت غلط کام کر رہے ہیں, اور جب تک ان کو کوئی سزا نہیں دے گا انہوں نے نہیں باز آنا. یہ تو پکی بات ہے, کیونکہ یہ ایک نہیں کہ چھاپ چکے ہیں اس طرح کی ون سائیڈڈ سٹوری چھاپتے ہیں. ان کے لیے بہت آسان تھا کہ پی ٹی آئی یو ایس اے کے مجھے یا ڈاکٹر رزاق سے رابطہ کر لیتے, کوئی مشکل نہیں تھا, ہمارے نمبر تو اویلیبل ہے, جب مرضی لے لیتے ہیں پی ٹی آئی سے. بالکل ٹھیک ہے سر. اس کے اندر میں آپ کو بتا دوں کہ ثابت ہو گیا, یہ مریم نواز نے یہ بات کہی ہے کہ ثابت ہو گیا اسپتال کے نام پر مانگے یہ پیسے پارٹی فنڈ میں جاتے رہے. اب یہ مسئلہ یہ ہے کہ وہ بیان دیتی ہیں, یعنی خبر یہاں پہ چھپتی ہے اور اس کے بعد بیان آ جاتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ پارٹی فنڈ کے پیسے ذاتی اکاؤنٹ میں اور عوام کے پیسے ان کی جیبوں میں جاتے رہے. یہ اخلاقی, یہ مذہبی اور قانونی طور پر انتہائی گھرونے جرائم ہیں. ان جرائم کی مثال تاریخ میں نہیں ملتی. اچھا, اس سے پہلے مریم اورنگزیب نے بھی یہ باتیں کہی کہ ناقابل تردید ثبوت سامنے آ گیا. شوکت خانم ڈونر کو بطور پارٹی ڈونر اسکروٹنی کمیٹی رپورٹ میں ڈالنا خوفناک انکشاف ہے. 35% ڈونرز نے پی ٹی آئی کو چندہ نہیں دیا تھا. جال سازی سے ان 35% ڈونرز کی فہرست کو فارن فنڈنگ کی فہرست میں ڈالا گیا. اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ شوکت خانم کے چندے کو سیاسی فنڈز میں بدل کر ظلم کیا. فارن فنڈنگ کیس میں 8 والیوم اس لیے چھپائے جا رہے ہیں. سر یہ کتنی حقیقت ہے؟ یہ جو بڑے بڑے سیاستدان ہیں یہ تو جو سٹوری ہے. آپ تو سر آپ تو اس کے افیکٹی ہیں, یعنی آپ کے ہاتھوں سے تو یہ پیسہ نکل گیا, اکٹھا کیا, آپ سے کسی نے رابطہ نہیں کیا. نہ نون لیگ جو اس وقت بیانیہ بنا رہی ہے, چھاپنے والے جنہوں نے خبر چھاپی, کسی نے رابطہ نہیں کیا. یہ دیکھیں میں آپ کو یہ لوگوں کو سمجھنا چاہیے ایکچولی, یہ ان کی مینٹالٹی ہے. ابھی یہ ریسنٹلی اتنے یہ جھوٹے ہیں, جو آپ کو پتا چل گیا نا ایفیڈیوٹ کی سٹوری کا, جو رانا شمیم کے حوالے سے اسی اخبار نے چھاپی. سر وہ اگر آپ فالو کر رہے ہو تو ہم نے تو اس کا ہاں پورا بالکل ختم کر دیا یہاں پہ. اچھا, وہ سٹوری بھی ایگزیکٹلی اسی طرح ہی ہے, وہ ون سائیڈڈ تھی. انہوں نے کورٹ کے رجسٹرار سے کسی سے کنفرمیشن نہیں کی کہ ہم نے یہ سٹوری چھاپنے والے. سیم انہوں نے کیا ہے, کیونکہ یہ روزانہ ان کے جھوٹ پکڑے جاتے ہیں اور پھر کوئی اور چیز لے آتے ہیں. یہ دیکھیں نا کتنا بڑا جھوٹ ہے, ایک چیز جس کا وجود ہی نہیں ہے, اب اس کی یہ پہاڑ کھڑا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. وجود ہی نہیں ہے اس چیز کا, صرف اس واسطے
کہ وہ جو دی نیوز ہے اس نے ایک ٹوٹلی غلط نیوز چھاپی ہے. کوئی اس کے پاس پروف نہیں ہے شوکت خانم کا چیک ہمارے اکاؤنٹ میں ہے, نتھنگ. لوگ جو کہہ رہے ہیں 10 ہے بھی نہیں ہے, وہ صرف 5 لوگ انہوں نے اس کے اندر شامل کیے ہیں, اور ان میں سے بھی جو میجورٹی ان 5 لوگوں میں سے یہی کہہ رہی ہے کہ پتہ نہیں ہم نے دیا کہ نہیں دیا, وی ڈونٹ ریممبر. لیکن یہ لوگ جو ہیں اس کو اس طرح پروموٹ کر رہے ہیں کہ جیسے خدا نہ خواستہ پتہ نہیں شوکت خانم کا سارا فنڈ جو تھا وہ ہم پی ٹی آئی یو ایس اے میں لیں. ان کو یہ نہیں پتا کہ اگر یہ ثابت کر دیں تو بہت بڑا کرائم ہے یونائٹڈ اسٹیٹس میں. اگر آپ چیریٹیبل آرگنائزیشن کے پیسے کسی دوسری آرگنائزیشن میں منتقل کر کے خرچ کر لیں تو بہت بڑا کرائم ہے. اس میں تو اچھی خاصی سزا ہے. ان کو کہ آئیں کریں, امریکہ میں کیوں نہیں آتے, یہ آ جائیں. آپ چیلنج کرتے ہیں یہ جو لوگ بالکل چیلنج کرتے ہیں ان کو کہ آ جائیں کریں کیس کہ شوکت خانم کے پیسے آئے ہیں ادھر پی ٹی آئی یو ایس اے میں. یہ ہوا ہی نہیں, یہ پاسبلٹی نہیں ہے. میں آپ کو پہلے بتا دیا کہ جب پی ٹی آئی یو ایس اے کے فنڈ ریزنگ جہاں پہ ہوتی ہے اسی ٹائم ڈیوریشن کے دوران یا اس کے ارد گرد بھی کبھی شوکت خانم کی فنڈ ریزنگ نہیں ہوئی, نیور. یعنی کہ جو فنڈ ریزنگ پی ٹی آئی کی جس شہر میں اناؤنس ہوئی اس کے ارد گرد کی ڈیٹس میں بھی شوکت خانم کے فنڈ ریز نہیں ہوگی. شوکت خانم کے پاس ظاہر لسٹ ہوگی اپنے سارے فنڈ ریزنگ کی, وہ آپ کو بتا بھی دیں گے. ہمارا ان کے ساتھ تعلق ہی کوئی نہیں تھا, نہ ہم نے کبھی ان سے رابطہ کیا, نہ ہمیں پتا کہ وہ ان کا اپنا فنڈ ریزنگ کا سسٹم ہے, ہمارا اپنا تھا. اور کوئی بندہ جو کہ پی ٹی آئی کے فنڈ ریزنگ میں آیا وہ شوکت خانم کے نام پہ کچھ چیک کاٹے گا, یہ بھی ایک سمجھ کی بات آتی مجھے. ایک تو بات یہ سمجھائے نا کہ جو بندہ آیا ہی پی ٹی آئی کے فنڈ ریزنگ میں ہے وہ شوکت خانم کے نام کے چیک کیسے کاٹ دے گا, یا شوکت خانم کو کیا مصیبت پڑی ہے کہ وہ پی ٹی آئی یو ایس اے کو منی ٹرانسفر کرے, وہ تو ایک سیکنڈ میں پکڑے جائیں گے. ان کی تو اتنی زبردست کمپلائنس ہے کہ آپ کو اندازہ نہیں ہے نان پروفٹ کی جو یہاں پہ امریکہ میں. تو سر اب کیا آپ کو ایفیڈیوٹ آپ بھی کوئی دے سکتے ہیں یا اس حوالے سے بات کہیں پہ کسی الیکشن کمیشن کو یا کسی کو کہ جو پلندہ بنایا جا رہا ہے, یہ جو جھوٹ کا پلندہ نیریٹو, اصل میں تو سر مسئلہ یہ ہے پاکستان میں عدالتوں میں کوئی نہیں جاتا, نون لیگ تو بالکل نہیں جا رہے. جب ثبوت دینے ہیں, ثبوت ہے نہیں, ان ثبوتوں کو کمپرومائز یا سچویشن اس طرح کی بنی ہوئی ہے, کیس باہر لڑا جا رہا ہے, مائک کے اوپر لڑا جا رہا ہے, عدالتوں میں نہیں لڑا جا رہا, پریس کانفرنسز میں لڑا جا رہا ہے. دیکھیں ایک اور ثبوت آ گیا, ایک اور گواہی آ گئی, ایک اور بندہ آ گیا, یہی سر ہو رہا ہے. جتنا کوئی جھوٹ بول رہا ہے اتنا ہی وہ جھوٹا ہے, اور کیا کہہ سکتے ہیں. ہم نے نہ یہ بھی کام کیا ہے, نہ ہمیں ضرورت تھی, ہمیں کیا مصیبت پڑی تھی کہ ہم کسی نان پروفٹ کے پیسے اپنے اکاؤنٹس میں ڈالیں. ہمارے پاس تو خود لوگ اتنے پیسہ دے رہے تھے کہ اس کا ہمیں ضرورت ہی نہیں. مجھے تو اس بات پہ اتنا افسوس ہے اس اخبار پہ کہ یہ ان کو سمجھ کیوں نہیں آتی. ابھی انہوں نے ایک وہ غلط ایفیڈیوٹ والا کیس چل رہا ہے ان کے اوپر, ابھی انہوں نے آف کر دیا. تو میرا خیال ہے کہ اس اخبار کو سبق سکھانا چاہیے کسی نہ کسی کو پاکستان میں, اس کو کورٹ میں لے جا کے نا اس کو اوپر ان کے کیس کرنا چاہیے, کیونکہ یہ بہت غلط الزام لگا رہے ہیں. تو سر آپ اپنی قیادت کو یا خود اس طرف آئیں گے, مطلب پتہ نہیں اس کی وجہ سے اگر آپ ٹیکنیکلی دیکھیں نا یہ تو جھوٹ ہے اور لوگوں کو انشاءاللہ پتہ چل جائے گا یہ جھوٹ ہے. لیکن you have given them challenge کہ اگر امریکہ آنا ہے تو آؤ یہاں پہ کیس کرو. ہاں بڑے وی ویلکم them اینی ٹائم آ جائے. بالکل ٹھیک ہے, بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے وقت کا. جانے سے پہلے ایک آپ سے گزارش ہے اور کچھ میں آپ کو چیزیں بھی آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. مجھے آپ کے بہت سارے کمنٹس موصول ہوتے ہیں جس میں آپ نے انگلش میں پروگرام کرنے کا کہا ہے, تو انشاءاللہ آپ دیکھ بھی سکتے ہیں ہمارے گرافکس اور جو تیاری ہے وہ بھرپور طریقے سے ہو رہی ہے. انشاءاللہ ہم بہت جلدی ایک علیحدہ سے ایک سیپریٹ چینل لانچ کر رہے ہیں جس پہ صرف آپ کو انگلش تجزیے اور خبریں ملیں گی پاکستان کی اور پاکستان سے باہر کی جو خبریں ہیں جس سے پاکستان جڑا ہوا ہے اور خطے میں کیا ہو رہا ہے. انشاءاللہ یہ ہم آپ تک لے کر آ رہے ہیں اور انشاءاللہ اس میں بڑے نام بھی ہمارے ساتھ ہوں گے اور یہ بہت جلد آپ تک آ جائے گا. اور جو سپورٹ آپ نے عرفان ہاشمی آفیشیل کو دی, انشاءاللہ یہی سپورٹ آپ کی ہمیں درکار ہوگی اس پلیٹ فارم کے لیے, فیس بک کے اوپر بھی اور یوٹیوب چینل کے اوپر بھی. بہت جلد میں آپ کے ساتھ مزید ڈیٹیلز بھی شیئر کروں گا. اس کے حوالے سے مزید کمنٹس ہوں وہ ضرور بھیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.